अफसोसनाक ये खबर सामने आ रही है कि अफवाज पाकिस्तान के 6 जवान शहीद हो गए हैं। 4 से 6 जख्मी होने की इतलात आ रही है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान की सरहद पर बहुत कुछ हो रहा है जो आज के इस व्लॉग में आपके सामने शेयर करना है। और क्या सऊदी अरब का वफ्द हंगामी बुनियादों पर पाकिस्तान पहुंच रहा है, इन तमाम चीज़ों को आज के इस व्लॉग में आपके सामने रखेंगे। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 9 दिसंबर 2025 और मैं हूं रजा अब्बास। आपसे दरख्वास्त के वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। पिछले 24 घंटों के अंदर जो खबरें हमारे सामने आई हैं वो आपके सामने रखनी है कि 8 और 9 दिसंबर के दरमियानी शब को कुरम ज़िला के अंदर बहुत कुछ हुआ है। अफगान फोर्सेस की जो एक प्रॉक्सी है कलअदम टीटीपी, या जिसे रियासत पाकिस्तान फितरत ख़वारिज का नाम देती है, इस तंजीम की जानिब से कलअदम जमात की जानिब से घात लगाकर फौज पाकिस्तान की अहम चौकी के ऊपर हमला किया गया है। ये वाक़या एग्जैक्टली हुआ क्या है, इसकी तफसीलात क्या रही आपके सामने रखते हैं। इसमें बताया गया है कि यह हमला मरकजी कुरम के मनाटो के इलाके में हुआ है, जो अफगानिस्तान की सरहद के करीब एक हसास और पहाड़ी इलाका माना जाता है। मकामी सतह पर हमला तौर गुंडई चेक पोस्ट के करीब किया गया है, जो फौजी और फ्रंटियर कोर की एक अहम सिक्योरिटी पोस्ट है। ये चेक पोस्ट कुरम की मरकजी वादी में भी वाक़ है। और इससे मुतल्लिक बताया जा रहा है कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान के मुसल्लह दहशतगर्दों ने चेक पोस्ट पर छापा मारा। हमलावरों ने शदीद फायरिंग की, जिससे फौजी दस्ते और एफसी एहलकारों को निशाना बनाया गया। एक मुनज़्ज़म घात लगाकर यह हमला किया गया। इसकी मनसूबाबंदी की गई थी, जो टीटीपी की हालिया हिकमत अमली का हिस्सा भी आपको नजर आती है। और इसके अंदर 6 पाकिस्तानी फौजी सिक्योरिटी एहलकार शहीद हुए हैं और बाज़ रिपोर्ट्स के अंदर 7 का नंबर सामने आ रहा है और 4 से 6 जख्मी होने की इतलात है, जिन्हें मकामी हॉस्पिटल के अंदर मुंतकिल कर दिया गया। इसके अंदर सिपाही जाहिद सुल्तान, जावेद और दीगर का भी जिक्र किया जा रहा है। इसके साथ साथ जो चीज़ सामने आई है, पाकिस्तान की तरफ से भी एक मौसर जवाब दिया गया और इसमें कलअदम टीटीपी फितरत ख़वारिज का एक अहम कमांडर उस्मान खैबरी, इसे निशाना बनाया गया, हलाक किया गया। और कलअदम टीटीपी की तरफ से अपने इस अहलकार की हलाकत जो है, जंगजू की हलाकत जो है, उसको तस्दीक भी किया गया, ऑन भी किया गया कि बिल्कुल अफवाज पाकिस्तान के अगेंस्ट जो कमांडर इस कार्रवाई को लीड कर रहा था वो भी हलाक हो गया है। पाकिस्तान की आर्मी की तरफ से उसे निशाना बनाया गया है। और इसकी जो वजह है, ज़ाहिर है कलअदम टीटीपी की तरफ से इस पूरी कार्रवाई को ऑन भी किया गया है। और इसके साथ साथ बताया गया है कि जिन एरियाज़ के अंदर या जिन जगहों पर पाकिस्तान की तरफ से ये चेक पोस्टें बनाई गई हैं, ये पाकिस्तान का इलाका नहीं है। अब आप खुद देखिए कि एक तरफ कहने को अफगान तालिबान क्या मौक़िफ़ रखते हैं कि हमारा मामला नहीं, ये पाकिस्तान और पाकिस्तानी तालिबान का मामला है। और पाकिस्तानी तालिबान पाकिस्तान की आर्मी पर इसलिए हमला कर रहे हैं कि ये पाकिस्तान की हदूद का इलाका नहीं है। तो ये कौन फीड कर रहा है, कौन उन्हें सहूलत दे रहा है? और जैसा कि मैंने कहा कि अफगानिस्तान के सूबे पख्तिका के साथ ये एरिया बिल्कुल मुल्हिक है और इससे बिल्कुल कुछ ही मुसाफत पर आपको अफगान फोर्सेस की चेक पोस्ट भी नज़र आती है। तो ऐसा जो पैटर्न है वो यूँ लगता है कि खुद अफगान फोर्सेस की तरफ से इन कलअदम टीटीपी के अफराद को भेजा गया, पाकिस्तान की सरहद के पास भेजा गया, क्योंकि ये जो वाक़या है ये रात में पेश आया है। रात के अंधेरे का फ़ायदा उठाते हुए ये घात लगाकर ये हमला किया गया सिक्योरिटी एहलकारों पर, पाकिस्तान के जवानों पर। और 6 जवान जो हैं ये शहीद हुए हैं और इसके अंदर उस्मान खैबरी कलअदम टीटीपी का कमांडर भी हलाक कर दिया गया है। अच्छा, इसके साथ जैसे ये खबर सामने आती है कि कुरम ज़िला के अंदर, क्योंकि पिछले कुछ दिनों से 8 ऐसी कार्रवाइयाँ हो चुकी हैं जिसके अंदर ऐसे जो सरगना है, अमन दुश्मन है, वो आपको एक्टिविटीज़ करते हुए नज़र आ रहे हैं। इन तमाम चीज़ों की इंसदाद के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस की तरफ से पहले ही IBO यानी कि इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन जो है उसको शुरू किया गया और उसके तहत भी पाकिस्तान को कुछ कामयाबियाँ मिली हैं। वो क्या खबर है वो भी आपके सामने रखते हैं कि ज़िला कुरम के इलाके तोरगर में तोपखाने के ऐन मुताबिक ऑपरेशन किया गया और इसमें कमांडर दरवेश ग्रुप से वाबस्ता 2 दहशतगर्दों को कामयाबी से हलाक कर दिया गया। अब ये जो दरवेश ग्रुप है ये भी दर हकीकत कलअदम टीटीपी की एक ज़ैली शाख ही है और उसी के अंडर या उसी की छतरी के नीचे ये काम करते हुए नजर आते हैं। और जिन 2 कमांडर्स को हलाक किया गया, सिक्योरिटी फोर्सेस का ये कहना है कि दोनों कमांडर जो अफगानिस्तान सरहद से पाकिस्तान हद के अंदर आ जाया करते थे, ये उन्हें एंटरटेन किया करते थे, मजीद लोगों को भर्ती किया करते थे और यहाँ से लोगों से भत्ता लेकर अपनी मेन क़यादत तक पहुँचाया करते थे। तो इसे इसलिए इतनी अहम कामयाबी भी करार दिया जा रहा है कि IBO के जरिए इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन करके इन 2 कमांडरों को हलाक कर दिया गया है, जो कि एक मेन कलीदी किरदार अदा कर रहे थे एक पूरे मरबूत नेटवर्क का। इसके साथ साथ आपको याद होगा कि DGISPR की तरफ से कहा गया था अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान की सरहद के बीचों बीच एक ऐसा मजबूत किस्म का सियासी और फाइनेंशियली आप कह सकते हैं कि एक गठजोड़ बन चुका है, नेटवर्क बन चुका है, जिसे तोड़ना इंतहाई ज़रूरी है और इसकी निशानदेही की गई थी। और अब उसी की इंसदाद के लिए उसी के तहत जो कार्रवाइयाँ हो रही हैं उसमें एक बड़ी कामयाबी सिक्योरिटी फोर्सेस को जो मिली है उसके अंदर ये बताया जा रहा है कि सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकारों ने लंडी कोता छावनी में
ایک بڑی جو آگ لگا کر اس کو تلف کیا گیا ہے سامان کو، اور یہ طورخم پاک افغان سرحد پر سیکورٹی فورسز کی مختلف کارروائیوں میں ضبط کیا گیا سامان تھا اور اسمگل شدہ یہ سامان تھا۔ اسے منگل کے روز نظر آتش کیا گیا۔ اہلکاروں کے مطابق جلائی گئی اشیاء میں آتش بازی، غیر ملکی سگریٹس، غیر ملکی جعلی کرنسی، موبائل فون، منشیات بنانے والے برتن، ادویات اور دیگر کروڑوں روپے مالیت کا سامان تھا، اور ان کی مجموعی طور پر جو مالیت بتائی جا رہی ہے وہ 35 کروڑ 80 لاکھ روپے بتائی جا رہی ہے، اور اس کا جو وزن ہے وہ 43 ٹن وزن تھا۔ تو یہ اس کی انسداد کے لیے بھی سیکورٹی فورسز ایکٹیو ہیں کہ جنہوں نے اس پوری وار کو، اس پوری جنگ کو اپنے لیے ایک کاروبار کا ذریعہ بنا لیا ہے کہ کیسے سرحدوں کے اوپر تناؤ کروا کر وہ غیر قانونی سامان جو اسمگل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ان کی انسداد کے لیے بھی آپ کو سیکورٹی فورسز ایکٹیو ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ایک اور جگہ کے اوپر جو پاکستان کی طرف سے آپ کو یاد ہے کہ فیلڈ مارشل عاصم منی کی طرف سے کل ہی یہ کہا گیا تھا کہ افغان طالبان کے پاس وقت کم ہے، انہیں یہ فیصلہ کرنا ہے کہ کیا وہ پاکستانی طالبان کا انتخاب کرتے ہیں یا پھر ریاست پاکستان کا انتخاب کرتے ہیں، لیکن ایسا لگ رہا ہے کہ افغانستان سائڈ سے یہ بتا دیا گیا کہ انہوں نے جو انتخاب کر لیا ہے وہ کالعدم ٹی ٹی پی کا کر لیا ہے، یعنی کہ پاکستانی طالبان کا کر لیا ہے۔ اب یہ بات میں یہ کیوں کر رہا ہوں، اس میں جو تازہ ترین جو ڈیٹیلز آئی ہیں، چیزیں سامنے آئی ہیں، اس میں بتایا گیا ہے کہ آپریشن الدرات کے دوران پاکستان کے درینہ جو سیکورٹی خدشات سے انہیں ایک اور تصدیق ہو چکی ہے۔ وہ اس طرح سے تصدیق ہوئی ہے کہ ایک شخص کو اختر منصور ہے، اس کی جو شناخت ہے وہ اس نام سے ہوتی ہے، جو قندھار کا رہائشی ہے اور افغان نیشنل آرمی کی 205 البدر کور کا ایک سرگرم سپاہی ہے، اور اس کے پاس، اس شخص کو جو گرفتار کیا گیا، اس شخص کے پاس پاکستان کا جعلی شناختی کارڈ ملا، اور جس میں اس نے یہ درج کیا ہوا تھا کہ یہ مستونگ کا رہائشی ہے۔ پاکستان کی طرف سے افغانستان کے جو وزارت دفاع کا جو ڈیٹا ہے، جب اس کو دیکھا گیا، چیزیں دیکھی گئی، تو یہ شخص کسی اور نام سے وہاں پر رجسٹرڈ ہے، اور یہ دراصل قندھار کا ایک رہائشی ہے اور افغانستان کی آرمی کا حصہ ہے، اور پاکستان میں آ رہا ہے دہشت گردی کی کارروائیاں کرنے کے لیے، اور پاکستان کا ایک جعلی شناختی کارڈ بھی اس نے حاصل کر رکھا ہے۔ تو یہ ایک اور تصدیق ہو جاتی ہے کہ کس طرح سے افغانستان کی سرزمین اور اب ان کے شہری اور حتیٰ کہ ان کی فورسز کے اہلکار، کبھی گورنر کا بیٹا ہوتا ہے تو کبھی افغانستان کی آرمی کے جو اہلکار ہیں وہ پاکستان میں آ کر کس طرح کی مذموم کارروائیاں کر رہے ہیں۔ تو یہ ایک اور ثبوت بھی ہمارے سامنے آ گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان اور افغانستان کے درمیان تناؤ کم کرنے کے حوالے سے جس طرح ترکی اور قطر کی طرف سے ثالثی کی پیشکش کی گئی، اور اس میں کچھ مذاکرات بھی ہوئے لیکن کامیاب اس حد تک نہیں ہو سکے۔ پھر سعودی عرب کی بات کی گئی، لیکن سعودی عرب والے معاملے کو اس طرح سے میڈیا کے اندر ہائی لائٹ نہیں کیا گیا، نہ ہی افغانستان سائڈ سے اور نہ ہی پاکستان کی سائڈ سے ہائی لائٹ کیا گیا۔ لیکن اب یہ خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ پہلے یہ خبر تو سامنے آئی تھی کہ سعودی عرب ابھی جو ثالثی کا کردار ادا کر رہا ہے وہ مذاکرات کامیاب نہیں ہوئے، لیکن اب کچھ ذرائع کے حوالے سے خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ دونوں ممالک میں کشیدگی کو کم کروانے کے لیے آخری ایک اور کوشش کی جا رہی ہے، اور سعودی عرب کا ایک وفد بڑی خاموشی کے ساتھ پاکستان آ سکتا ہے اور دونوں ممالک کے جو تعلقات کشیدہ ہیں اس میں کمی کی کروانے کی ایک اپنی آخری کوشش کر سکتا ہے۔ اب پاکستان کی طرف سے بھی کہہ دیا گیا ہے کہ افغانستان اگر چاہتا ہے کہ ریاست پاکستان کے ساتھ تعلقات بہتر ہوں تو انتخاب کرنا پڑے گا ریاست پاکستان کا یا پھر کالعدم ٹی ٹی پی کا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو اسلامی ممالک ہیں یا پھر خطے کے ممالک ہیں ان کے اندر بھی یہ کنسرن موجود ہے کہ پاکستان اور افغانستان کی جو ٹینشن ہے یہ مزید اس کے اندر شدت نہ آ جائے، ورنہ وہ پورے خطے کے لیے اچھی بات نہیں ہوگی۔ تو اس کے لیے سعودی عرب بھی اپنا کردار ادا کرنے کے لیے ایک آخری کوشش کر رہا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ سعودی عرب کو بھی کامیابی ملتی ہے یا نہیں ملتی۔ یہ تمام تر وہ اپڈیٹس ہیں، چیزیں ہیں جو آپ کے سامنے رکھی ہیں، جو پچھلے 24 گھنٹوں کے اندر پاکستان افغانستان کی صورتحال کو لے کر ہمارے سامنے آئی ہے۔ اب اس سے جڑا آپ کا کوئی سوال ہو یا رائے ہو تو ضرور کمنٹ میں اظہار خیال کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔